बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। आज मैं जो आपके लिए वीडियो लेकर आई हूँ, इस वीडियो में मैं आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की बरकत और फ़ज़ाइल बताऊँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की बहुत फ़जीलत और बरक़ात हैं जो कि आप जानकर हैरान रह जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के हवाले से मैं आपसे छोटे छोटे किस्से भी शेयर करूंगी। वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अल्लाह ताला ने मुसलमानों को बाज़ छोटी छोटी चीज़ों से बड़ी बरकत अता फ़रमाई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम भी इसी में शामिल है। इस आयत के ज़रिए अल्लाह ताला की गैबी मदद हासिल होती है। इस छोटी सी आयत में इस कदर ताकत है कि कोई आम मुसलमान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की फ़जीलत के बारे में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुझ पर एक ऐसी आयत उतरी है जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के अलावा किसी नबी पर नहीं उतरी। वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है। हज़रत जाबर रज़ी तआला अन्हा फरमाते हैं, जब ये आयत नाज़िल हुई तो बादल मशरिक़ की तरफ छट गए, हवाएं साकिन हो गईं, समुंदर ठहर गया, जानवरों ने कान लगा लिए, शयातीन पर आसमान से शोले गिरे। परवरदिगार आलम ने अपनी इज़्ज़त व जलाल की कसम खाकर फरमाया कि जिस चीज़ पर मेरा ये नाम लिया जाएगा इस चीज़ पर बरकत होगी। बिस्मिल्लाह की वजह से गुनाहगार की बख्शिश हो गई। एक गुनाहगार को मरने के बाद किसी ने ख्वाब में देखकर पूछा, अल्लाह ताला ने तेरे साथ क्या मामला किया? तो उसने बताया कि एक दिन मैं एक मदरसे की तरफ से गुज़रा तो एक पढ़ने वाले ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ी। इसे सुनकर मेरे दिल को सुकून मिला और अल्लाह ताला के नाम की मिठास ने असर किया। और इसी वक्त मैंने सुना कोई कहने वाला कह रहा है, हम दो चीज़ों को जमा ना करेंगे, एक अल्लाह के नाम की लज्जत और दूसरी मौत की तलखी। फिर मौत के बाद मुझे पता चला कि अल्लाह ने मुझे बख्श दिया। इलामा अहमद सावी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, कुरान मजीद की इब्तिदा बिस्मिल्लाह से इसलिए की गई ताकि अल्लाह ताला के बंदे इसकी पैरवी करते हुए हर अच्छे काम की इब्तिदा बिस्मिल्लाह से करें। हदीस पाक में अच्छे और हर काम की इब्तिदा बिस्मिल्लाह से करने की तरगीब दी गई है। बिस्मिल्लाह हर सूरत के शुरू में लिखी हुई है। ये पूरी आयत है और जो सूरह नमल की आयत नंबर 30 में है वो उस आयत का एक हिस्सा है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद से रवायत है कि जो कोई बिस्मिल्लाह शरीफ का विर्द हर रोज़ बकसरत करे 19 फरिश्तों के अज़ाब से नजात पाएगा जो कि दोज़ख पर मोक्कल हैं। अगर आपको कोई मुश्किल दरपेश हो तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को बावज़ू होकर 786 बार 7 रोज़ तक पढ़ें, हर मुश्किल आसान हो जाएगी। अगर ये विर्द बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का हमेशा किया जाए तो किसी और अमल की ज़रूरत ही पेश नहीं आएगी। और अगर बाद नमाज फ़जर 1500 मरतबा जिस मतलब के लिए पढ़ा जाएगा, इंशाअल्लाह वो काम पूरा हो जाएगा। अल्लाह ताला के कलाम में बहुत से फ़ायदे हैं और ये ख़ास कर इंसानों के लिए होते हैं। अगर कोई इसे समझे और ध्यान से दिल लगा कर करे तो इसका बहुत फ़ायदा होगा। इंसान की नीयत सही होनी चाहिए कि अल्लाह के कलाम से बढ़कर और कोई कलाम नहीं। अल्लाह के कलाम में सबसे ज़्यादा ताकत है। अल्लाह के कलाम से काम आसान हो जाते हैं और हर मुश्किल ख़त्म हो जाती है। अगर कोई काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा जाए तो उस काम में बरकत होती है और अल्लाह ताला उस काम में आसानी फरमाते हैं। जब खाना खाते वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ ली जाए तो शैतान उस खाने से दूर भाग जाता है और खाने में बरकत हो जाती है। ऐसे ही जब आप कोई काम करने लगे तो बिस्मिल्लाह पढ़कर करें तो कामयाबी के साथ साथ उस चीज़ में बरकत हो जाती है और काम भी आसान हो जाता है। अगर ज़मीन पर कोई कागज़ जिस पर बिस्मिल्लाह लिखी हुई हो पढ़ा हो और अदब की वजह से कोई शख्स उठा ले तो अल्लाह ताला इस शख्स को अपने दोस्तों में दाखिल करेगा और इसके माँ बाप को अज़ाब क़ब्र से निजात देगा। आते जाते हम देखते हैं कि अखबार में बिस्मिल्लाह लिखी होती है या अल्लाह ताला का कोई नाम लिखा होता है तो हमें चाहिए कि वो उठा लें या किसी दरख्त पर रख दें या किसी दीवार पर डाल दें।
اللہ تعالیٰ آپ کی یہ نیکی بھی قبول کرتے ہیں اور اس کے بدلے میں بہت سارا اجر دیتے ہیں اور آپ کے کاموں میں برکت اور آسانی دیتے ہیں، آپ سے راضی ہو جاتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک مسلمان اور ایک کافر کے شیاطین میں ملاقات ہوئی۔ کافر کا شیطان خوب موٹا تازہ، بدن پر کپڑے پہنے اور سر پر تیل لگائے ہوئے تھا، جبکہ مسلمان کا شیطان دبلا پتلا، لاغر، کمزور، پراگندہ اور ننگا تھا۔ کافر کے شیطان نے مومن کے شیطان سے پوچھا، بھائی تمہاری یہ حالت کیوں ہے؟ اس نے جواب دیا، میں ایک ایسے اللہ کے بندے کے ساتھ ہوں جو کھانا کھاتے وقت، پانی پیتے وقت یا کوئی اور چیز پیتے وقت بسم اللہ پڑھتا ہے، تو اس وجہ سے مجھے پیاسا اور بھوکا رہنا پڑتا ہے، اور جب تیل لگائے تو کپڑے پہنتے وقت بسم اللہ پڑھتا ہے، تو اس کی بدولت میرے بال گندے اور جسم ننگا رہ جاتا ہے۔ کافر کے شیطان نے کہا، میں ایسے آدمی کے ساتھ مسلط ہوں جو کسی بھی کام سے پہلے بسم اللہ نہیں پڑھتا تھا، اس لیے وہ موٹا تازہ اور ہر لحاظ سے پرفیکٹ تھا۔ ایک مرتبہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ سے کچھ مجوسیوں نے عرض کیا کہ آپ ہمیں کچھ ایسی نشانی بتائیں کہ جس سے ہم پر اسلام کی حقانیت واضح ہو جائے۔ چنانچہ آپ رضی اللہ عنہ نے زہر منگوایا اور اس پر بسم اللہ پڑھ کر اسے کھا لیا۔ اللہ کے نام کی برکت سے اس زہر کا آپ رضی اللہ عنہ پر اثر نہ ہوا۔ یہ منظر دیکھ کر مجوسی بے ساختہ پکار اٹھے، دین اسلام حق ہے۔ کوئی بھی کام کیا جائے، اگر بسم اللہ نہ پڑھی جائے تو وہ کام ناقص اور ادھورا رہ جاتا ہے۔ ہر کام سے پہلے بسم اللہ پڑھنا اس میں خیر و برکت کا سبب بنتا ہے۔ ایک بسم اللہ چھوٹی سی آیت ہے، لیکن اس کا اثر دیکھیں کہ زہر بھی آپ رضی اللہ عنہ نے پی لیا، بسم اللہ پڑھ کر پیا، تو اس کی برکت کی وجہ سے، بسم اللہ کی برکت کی وجہ سے زہر کا اثر بھی زائل ہو گیا۔ تو کیا ہمارے ہر کاموں میں جب ہم شروع کریں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں تو وہ کام اچھے سے نہیں ہوں گے؟ ان کاموں میں برکت نہیں ہوگی کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم تو چھوٹی سی آیت ہے جو کہ ہم ہر بچے اور بڑے اور بوڑھے کو یاد ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم چلتے اٹھتے بیٹھتے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا کریں۔ جس آیت میں اللہ تعالیٰ کا نام لیا گیا ہو، جس کام شروع کرنے سے پہلے یا کوئی بھی ہمارا مقصد ہو اللہ کا نام لیا جائے، تو وہ کیسے ممکن ہے کہ اس کام میں برکت نہ ہو یا وہ ہمارا مقصد پورا نہ ہو؟ میں آپ سے کچھ وظیفے شیئر کرنے جا رہی ہوں جو کہ آپ کی زندگی کے کام آئیں گے۔ جو شخص سوتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم کہتا ہے، خداوند عالم فرماتا ہے، اے میرے ملائکہ، صبح تک اس کی سانس لکھتے رہو تاکہ ہر سانس کے بدلے ایک نیکی اس کے نامہ اعمال میں لکھی جائے۔ جو شخص سوتے وقت 21 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے گا، اللہ اس سے اس رات شیطان سے، چوری سے، ہارٹ فیل سے بچائے گا اور اسے ہر بلا سے دور رکھے گا۔ اگر آپ کو جسم کے کسی بھی حصے پر درد ہو تو درد پر 3 روز تک 100 بار پڑھ کر دم کریں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ وہ درد ختم کریں گے اور آپ کو شفا ملے گی۔ بسم اللہ سے ہر حاجت پوری۔ اول و آخر 7 مرتبہ درود شریف، جائے نماز پر قبلے کی طرف منہ کر کے بیٹھیں، 1000 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پوری پڑھ کر پھر 2 رکعت نماز پڑھیں، اپنی حاجت کے لیے دعا کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی حاجت پوری کریں گے۔ اس طرح یہ عمل 12 مرتبہ دہرائیں، ہر طرح کل 12,000 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تلاوت ہوگی، اور 12 مرتبہ 2 رکعت نماز ہوگی اور 12 مرتبہ دعا ہوگی، اور دعا میں ہر بار ایک حاجت یا 2-3 حاجتیں پیش کریں۔ یہ عمل بے حد مفید اور مؤثر ہے، نہ جائز کاموں اور نہ ہی مکروہ اور فضول کاموں کے لیے یہ آپ کریں، یہ صرف جائز حاجت کے لیے ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو کوئی مسئلہ جو حل نہیں ہو رہا، آپ یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ اس وظیفے سے 7 دن میں آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو 786 ٹائمز یعنی کہ 786 بار پڑھنا ہے۔ اول و آخر 7 بار درود شریف پڑھنا ہے۔ بعد نماز عشاء یا کسی اور وقت مقررہ پر 7 دن پڑھ کر کسی بھی جائز مقصد کے لیے دعا کریں، انشاءاللہ دعا قبول ہوگی
اور آپ کا 7 دن میں مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہمیں ان لوگوں میں شامل کریں جو کہ دوسروں کا احساس کرتے ہیں اور دوسروں کے لیے آسانیاں بانٹتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ نگہبان۔